राजा साहब हमारे साथ अब मौजूद है टेलीफोन लाइन पे। थ्रू आउट मैं देख रही थी आज सारा दिन वो मुख्तलिफ जहाँ पे भी इलेक्शंस हो रहे हैं उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में उधर मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी ओवरऑल अभी तक के जो आज इलेक्शन का सारा दिन है खास तौर पे PMLN से हम गुफ्तगू कर रहे थे, वो कह रहे हैं बड़े कंफर्टेबल हैं अपनी उन नशिस्तों के ऊपर जो हमने जीती हुई थी। आपके नज़दीक PTI किन नशिस्तों पर अभी तक स्ट्रांग है? आपके नज़दीक कितनी नशिस्तें आप कंफर्टेबली क्लेम कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है हमारा हाथ मजबूत है? देखिए ये तो मैं नहीं कुछ कह सकता, लेकिन एक बात जो बिल्कुल वाज़ेह है कि आज फिर इंटरनेट को बंद किया गया। कोई इसका माकूल जवाब नहीं है, कोई सिक्योरिटी का ऐसा मामला नहीं है जो आप एक ज़िमनी इंतखाब के लिए पूरे शहर का इंटरनेट बंद कर दें। तो इंटरनेट बंद करने का एक ही मकसद होता है कि पोलिंग स्टेशन से जो प्रिजाइडिंग अफसरान हैं वो EMS के जरिए, इंटरनेट के जरिए फॉर्म 45 जो है इलेक्शन कमीशन को ना भेज पाएं, और जो वहाँ पे पोलिंग एजेंट हजरात हैं वो भी फॉरन फॉर्म 45 जो हैं अपने कैंडिडेट को और मुख्तलिफ जो ऑब्जर्वर्स हैं उनको ना दे पाएं। तो ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल भी है, और ये बिल्कुल 8 फरवरी को जो हुआ उसका एक तरह से दोबारा एक एक्शन रिप्ले किया गया। उसके बाद मैं कुछ देर पहले तक रहा जो हमारे NA 119 के RO का दफ्तर है, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में बनाया गया। हमें अंदर नहीं जाने दिया गया, जो कैंडिडेट हैं उनको अंदर जाने नहीं दिया गया, उनके इलेक्शन एजेंट्स को अंदर जाने नहीं दिया गया। लेकिन जब ऐसा किया जाता है तो इसका भी एक ही मकसद होता है कि फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग अफसरान से अंधेरे में लिए जाएं, और उनके साथ जो हशर 8 और 9 फरवरी की रात हुआ था, हमें अब मुकम्मल अंदेशा है कि वही हशर आज भी किया जाएगा। जाली फॉर्म 45 वसूल किए जाएंगे, ये जो फॉर्म 45 आते हैं उनमें रद्द-बदल किया जाएगा। तो मुझे नहीं समझ आता कि अगर इलेक्शन कमीशन वाकई एक शफाफ इलेक्शन कराना चाहता है या कराना चाहता था, तो आज इंटरनेट क्यों बंद होने दिया गया? और अब जो बंदिश लगाई गई है RO के दफ्तर में, देखिए कानून ये कहता है कि कैंडिडेट और उसके इलेक्शन एजेंट्स का हक है कि फॉर्म 45 उनकी मौजूदगी में वसूल किए जाएं, उनकी मौजूदगी में उनको खोला जाए, और फॉर्म 47 जो है उनकी मौजूदगी में मुरतब किया जाए। अगर आप ऐसा नहीं होने देते तो पूरा जो इलेक्शन है वो अपना एतबार खो बैठता है। हाँ, पूरा दिन पोलिंग ठीक हुई हो, लेकिन रात को शाम को जो किया जाता है उसके बाद एक बहुत बड़ा सवालिया निशान पैदा हो जाता है, और इलेक्शन जो है अपनी तकदीस को बैठता है। ये जो आप पोलिंग के दिन की बात कर रहे हैं, ओवरऑल टर्नआउट कैसा है? आप लोग आपको तसल्ली है कि PTI का जो अपना वोटर जिसको आप निकालना चाहते थे वो निकला है उस तादाद में जितने जैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे? देखिए टर्नआउट ज़मीनी इंतखाब में कम ही होता है, और दूसरी बात ये कि जो 8 और 9 फरवरी को हुआ उसका मकसद भी ये था कि वोटर को ये कहा जाए कि हमारे वोट का कोई मकसद नहीं है, कोई नतीजा नहीं है। लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ वोटर निकला है, और वोटर ने अपना जो हक है उसको असर्ट करने की, उसको मनवाने की पूरी भरपूर कोशिश की है। उसके सामने अगर झूठ और जबर के जरिए एक नतीजा मरतब किया जाता है तो फिर ये मामला अवाम की अदालत में आएगा, बाकी अदालतों में तो जाएगा ही। लेकिन ये इंटरनेट की बंदिश और कैंडिडेट और इलेक्शन एजेंट्स को कंसोलिडेशन के वक्त, फॉर्म 45 के खोलने के वक्त और फॉर्म 47 की तरतीब के वक्त ना होने देना, मैं समझता हूँ ये वो बड़े सवालात हैं, ये वो बड़े उमूर हैं जिन पे हमारी तवज्जो रहनी चाहिए। अच्छा राजा साहब, जो कैंपेन हुई बाई इलेक्शंस की लाहौर के अंदर, ये भी अभी भी हमारे रिपोर्टर से भी बात हो रही थी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोग, खासतौर पर लीडरशिप उस अंदाज से वहाँ पे मौजूद नहीं हमें नजर आई। ये जो हल्के थे जहाँ पे इलेक्शन हो रहा है, इसकी खास वजह? देखिए एक दफा फिर ये हुआ, इस दफा मैं खुद बहुत सी कॉर्नर मीटिंग्स में गया, और मेरी मौजूदगी में वहाँ पुलिस के रेड हुए, बिला वजह रेड हुए, लोगों को उठाया गया, मारा पीटा गया, बैनर फाड़े गए। तो एक खौफ का जो एक माहौल था वो कायम रखा गया। तो इस खौफ के माहौल के बाद ये कहना कि कोई कैंडिडेट उस तरह कैंपेन नहीं कर सका जो आपका ख्याल है कि होनी चाहिए थी, तो आपको खौफ के उस माहौल को सामने रखना होगा। लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ हमारे कैंडिडेट्स ने मुनज़्ज़म तरीके से कैंपेन की है, वो गए हैं अपने लोगों तक, और लोग जानते हैं सबसे बड़ा मामला यही होता है कि कैंडिडेट कौन है और उसका इंतखाबी निशान क्या है। ये बात मौसर तरीके से लोगों तक पहुंची है। वो असल में सवाल इसलिए उठ रहा है कि वो मरवत साहब उठते हैं KP से, पेशावर से उठ के लाहौर चले जाते हैं, और अमाद अजहर साहब अब सुना है कि उनको वैसे बेल तो मिली हुई है पेशावर हाई कोर्ट से,
وہ کہیں آن گراؤنڈ اس طرح نظر نہیں آتے. پچھلے دنوں ہم نے چند ایک چھوٹے چھوٹے وہ دیکھے تھے ڈیمانسٹریشن بھی جو آپ کی یوتھ ہے انہوں نے کیا کہ جناب اعلیٰ آپ آ جائیں, کافی دیر ہو گئی ہے. تو عماد اظہر صاحب کی جو ایبسنس ہے آن گراؤنڈ, اس حوالے سے بھی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں. دیکھیں ان کے کیا خدشات ہیں اس حوالے سے کہ ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا, وہ بہتر سمجھتے ہیں. لیکن 8 فروری سے پہلے بھی اس طرح کی کیمپین تو نہیں ہمیں کرنے دی گئی تھی. جو عوام کا فیصلہ ہے وہ بہرحال ہے. اصل معاملہ یہی تھا کہ عوام کو پتہ ہو کینڈیڈیٹ کون ہے اور اس کا انتخابی نشان کیا ہے. عماد اظہر صاحب کا یا کسی اور کا گراؤنڈ پہ ہونا میری نظر میں اہم ہو سکتا ہے, لیکن اس اہمیت کا حامل نہیں ہے جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. ہم لوگ جو مقامی لوگ ہیں لاہور کی حد تک میں کہوں گا ہم یقیناً موجود رہے اور کینڈیڈیٹس موجود رہے کیمپین کے دوران. اور لاہور کے حوالے سے جو نتائج ہیں وہ کیا, اس کے بارے میں کیا اپڈیٹ ہے؟ کیا وہ اس کی جو آنے کی رفتار سے آپ لوگ مطمئن ہیں جو نتائج آ رہے ہیں, جس طریقے سے جس سپیڈ سے, جس پیس سے؟ دیکھیں اب یہ تو ہمیں نہیں پتا نا, کیونکہ اگر وہاں موجود ہوں کینڈیڈیٹ آر او کے دفتر کے اندر تو پھر پتا چلتا ہے کہ نتائج کس تیزی سے آ رہے ہیں, کس تیزی سے نہیں آ رہے ہیں, نتائج کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. اگر آپ ہر ایک کو باہر نکال دیتے ہیں اور ایک تاریک کمرے میں کوئی عمل کرتے ہیں تو پھر اس کے بارے میں کچھ بھی کہنا ناممکن ہے کہ کیا نتائج واقعتاً سست روی سے آ رہے ہیں یا ان کو جان بوجھ کر نہیں سنایا جا رہا کیونکہ رد و بدل کیا جا رہا ہے, کیا پتا کیا ہو رہا ہے. صحیح. اچھا, اس سے پہلے پی ایم ایل این سے میں نے یہ سوال پوچھا تھا کہ یہ جو موجودہ ضمنی انتخاب ہے ان کی کیا سگنیفیکنس ہے, کیونکہ ایک بیانیہ الیکشن کے بعد کہ جی پی ایم ایل این نے بڑی مشکل سے یہ الیکشن جیتا, بال جیتا ہے, کہیں سے انہوں نے مینوپولیٹ کیا, تو اس الیکشن کے نتائج کا ان کے اس بیانیے کے اوپر کیا اثر ہوگا؟ تحریک انصاف کیسے اس الیکشن کے جو ٹرینڈز ہے اس کو دیکھ رہی ہے؟ آپ کے لیے یہ اس کی کیا سگنیفیکنس ہے, کیونکہ آپ کا بھی ایک بیانیہ ہے کہ آپ سے الیکشن چھینا گیا؟ دیکھیں بیانیہ تو جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں حقیقت پر مبنی ہے, اور اگر وہی عمل دوبارہ آج دہرایا جائے گا تو پھر نتائج وہی ہوں گے جو 8 اور 9 فروری کو تھے. ہمارا یہ موقف ہے اور ہم سمجھتے ہیں ہمارے پاس مواد موجود ہے کہ 8 فروری کو مسلم لیگ نون نے پورے ملک میں 16 سیٹیں جیتی. اب آج جو جن سیٹوں پہ انتخاب ہو رہا ہے یہ وہی سیٹیں ہیں جو 8 فروری کو مسلم لیگ نون کو دی گئی تھی. اب ان سیٹوں پر اگر پھر وہی عمل دہرایا جاتا ہے اور یہ دوبارہ مسلم لیگ نون کو دے دی جاتی ہیں تو پی ٹی آئی کے بیانیے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور جس طرح ہو رہا ہے عمل کہ پھر انٹرنیٹ بند کر دیا گیا اور ہر روز کے دفتر میں داخل نہیں ہونے دیا جا رہا, یہی سب کچھ تو اس دن ہوا. لیکن اس میں ایک اور فیکٹر بھی ہے سلمان صاحب, وہ یہ ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے اس کے پاس فنڈز بھی ہوتے ہیں, اس کے پاس اگلے 4 سال کچھ نہ کچھ جو ہے ایک ترقی, پراسپیرٹی یا جو بھی ڈیولپمنٹ کا ایک پیش کرنے کے لیے ایک نظریہ بھی ہوتا ہے. تو کیا ضمنی انتخاب کے اندر کوئی مختلف ووٹنگ ٹرینڈ ہوتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے فلانی نشست پہ فلانا ایم پی اے ہے, وہ حکومت ہے, پی ایم ایل این کے قریب ہے, اس کو ووٹ دیں گے, کام ہوں گے؟ دیکھیے اس سے کچھ معمولی فرق تو پڑ سکتا ہے, میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ فرق نہیں پڑے گا یا نہیں پڑنا چاہیے, کیونکہ اس وقت جو ووٹ دیا جا رہا ہے جو 8 فروری کو ہوا وہ ایک طرح سے آپ سمجھ لیجیے نظریاتی ووٹ ہے. اس وقت لوگ گلی اور محلے کی بات یقیناً کرتے ہیں لیکن وہ اتنی اہم نہیں رہی جتنی عام حالات میں ہوتی ہے. اس وقت لوگ جو ہیں وہ غصے میں اور اپنے ووٹ کی جو ان کی بے حرمتی ہوئی اس کے حوالے سے ووٹ دینا چاہتے ہیں اور دے رہے ہیں اور آج دیا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.